नाजरीन, पाक माँ कैथोलिक कलीसिया में लतूरियाई मौसम नहायत ही अहमियत का हामिल है। लतूरियाई मौसम का आगाज़ आमद के अयाम से होता है। इसके बाद हम क्रिसमस मनाते हैं और साथ ही रोज़ों का मौसम शुरू होता है और इसके बाद हम ईस्टर यानी पाशका की ईद मनाते हैं। आम इतवार से गुज़रकर हम लतूरियाई मौसम का अख्ताम यस्सु बादशाह की ईद से करते हैं। कैथोलिक टीवी के प्रोग्राम थियोलॉजिकल फोरम में आज हम नहायत ही मोहतरम सीनियर मुबशर अंजील बाबू आज़म यूसुफ को वेलकम कहते हैं, जो आज मसीही रोज़े की रूहानियत पर हमारे साथ बातचीत करेंगे और उम्मीद करते हैं कि आज रोज़े की रूहानियत की ये बातचीत और गुफ्तगू हमारे लिए ईमान की मजबूती और तक़वियत का बायस होगी। बाबू जी वेलकम। मेरा पहला सवाल है, मसीही रोज़ा क्या है और क्या मसीही रोज़ा हम पर फ़र्ज़ है? मैं इसके दो हिस्से बनाऊंगा। पहले के रोज़े का तसव्वुर या रोज़ा क्या है और उसके बाद फ़र्ज़ की बात करूंगा। तो रोज़े का तसव्वुर जो है ये हमें यहूदियों से मिला है, और अगर हम कलाम मुक़द्दस को गौर से पढ़ें और पढ़ते हैं तो ये मूसा से शुरू करते हैं इस बात को कि मूसा 40 दिन और 40 रात पहाड़ पर बग़ैर कुछ खाए पिए रहा। खरूज 24 बाब उसकी 18वीं आयत और तस्नीह शरह उसके 9वें बाब की 18वीं आयत में भी यही ज़िक्र है कि उसने कुछ नहीं खाया, कुछ नहीं पिया। और अगर हम पाक माँ कलीसिया के इस सीज़न में रोज़ों की तक़वियत की बात करते हैं तो पाक माँ कलीसिया हमें सिखाती है कि हमें रोज़ा रखना है और रोज़ों के मौसम में हमें किस तरह और कैसे ज़िंदगी में रूहानी तौर पर बढ़ना है। हम 40 रोज़े खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी करते हुए रखते हैं, क्योंकि जब हम कलाम मुक़द्दस में मुक़द्दस मत्ती के अंजील उसके 10वें बाब की 38वीं आयत को पढ़ते हैं तो वहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह साफ तौर पर कहते हैं कि जो कोई अपनी सलीब ना उठाए और मेरे पीछे ना हो ले वो मेरे लायक नहीं। और इसी को मुक़द्दस मत्ती 16वें बाब की 24, मरकस 8 की 34 और फिर लूका की 14 बाब की 27वीं आयतें पढ़ते हैं। रोज़ा जो है ये फ़ारसी ज़बान का लफ्ज़ है और अरबी में इसको सोम कहते हैं, स्वात वाव सोम। हिंदी में व्रत कहते हैं और असल संस्कृत में इसको व्रत कहते हैं। लुगत में इसके मानी मजहबी फ़र्ज़ के बमूजब मुकर्रा वक्त पर खाने पीने से परहेज़ करना। अब मैं आपकी दूसरी बात को बताना चाहूँगा और वो है, क्या रोज़ा हम पे फ़र्ज़ है? तो इसके लिए मेरा जवाब है जी हाँ। जब हम लफ्ज़ फ़र्ज़ की बात करते हैं तो लुगत में इसको जब पढ़ते हैं तो ये लफ्ज़ भी अरबी ज़बान से आया है और मुज़क्कर है और इसके लग़वी मानी है वो काम जो खुदा के हुक्म से ज़रूरी मुकर्रर हो। फ़र्ज़ का मतलब क्या है? वो काम जो खुदा के हुक्म से ज़रूरी मुकर्रर हो। इसलिए मैं मसीह के हुक्म को खुदा का हुक्म कहता हूँ, और जब उसने कह दिया कि करना है तो ये हमारा फ़र्ज़ है। जैसे मसलन उसने कहा मांगो तो दिया जाएगा, मुक़द्दस मत्ती की अंजील उसके 7वें बाब की 7 आयत में, और ढूंढो तो पाओगे, खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। इसको हम दुआ करना कहते हैं, मांगना, दुआ करना, ठीक है। और जब वो ये फरमाते हैं कि वो दिन आएंगे कि दूल्हा इनसे जुदा किया जाएगा, मुक़द्दस मत्ती के अंजील 9वें बाब की 15-16 आयत में, तब वो रोज़ा रखेंगे। तो जैसे लिखा है कि मांगोगे तो दिया जाएगा, रखेंगे में भी हुक्म पाया जाता है। इसलिए मुक़द्दस मरकस के अंजील के 2 बाब और मुक़द्दस लूका के अंजील के 5वें बाब की 35वीं आयत, इन आयात की रोशनी में रोज़ा हम पर फ़र्ज़ है।
खुदा यीशु मसीह के हर हुक्म की ताबेदारी करना हमारा अव्वलीन फ़र्ज़ है। और इसके लिए मैं ज़रूर ये बताना चाहूँगा कि खुदावंद यीशु मसीह ने मुक़द्दस पतरस को इख्तियार दिया। अगर हम पढ़ना चाहें तो मुक़द्दस मत्ती की इंजील 16 बाब की 18-19 आयत पढ़ सकते हैं। क्या इख्तियार दिया? लिखा है, और मैं तुझसे कहता हूँ कि तू कैफा है, और मैं इस कैफा पर अपनी कलीसिया बनाऊंगा, और आलम असफल के दरवाजे इस पर गालिब ना आएंगे, और मैं तुझे आसमान की कुंजियां दूंगा। जो कुछ तू ज़मीन पर बांधेगा वो आसमान पर बंधेगा, और जो कुछ तू ज़मीन पर खोलेगा वो आसमान पर खुला रहेगा। मुक़द्दस पतरस मतलब अगर पाकमा कलीसिया ने हमारे लिए 40 रोज़े मुकर्रर किए हैं तो मसीह ने मुकर्रर किए हैं, क्योंकि मसीह का इख्तियार मुक़द्दस पतरस, और मुक़द्दस पतरस कलीसिया के लिए जो इख्तियार के साथ हुक्म देते हैं वो मैं मसीह का हुक्म मानता हूँ। इसलिए मैं ये कहता हूँ कि रोज़ा हम पे फ़र्ज़ है और लाज़म है। बाबूजी, आपने बड़ी खूबसूरती से ये बयान किया है कि रोज़े का तसव्वुर क्या है और अज़रुए बाइबल रोज़े हम पर फ़र्ज़ हैं या नहीं। यकीनन ये जवाब जो है हमारे दिलों को छूता है और हमें दावत देता है कि ये कलाम की बात है कि हम पर ये रोज़े फ़र्ज़ हैं और हमने रोज़ा रखना है ताकि खुदा की कुर्बत को हासिल कर सकें। मैं चाहता हूँ कि हमारे नाज़रीन को यह भी बताएं कि बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक रोज़े के औकात क्या हैं, किस वक्त हमें रोज़ा रखना चाहिए और किस वक्त हमें रोज़ा खोलना चाहिए। लुगात में रोज़े की तारीफ़ कुछ यूँ है, जब हम लुगत पढ़ते हैं उसमें रोज़े की तारीफ़ कुछ यूँ है कि दीनदारी की खातिर एक दिन का फाका करना, यानी तुलुए आफताब से लेकर गुरूब आफताब तक। ये लुगात की बात मैं करता हूँ। अब बाइबल मुक़द्दस में जब पढ़ते हैं तो उसकी तालीम कुछ यूँ है कि कुज़ात अगर उसके 20वें बाब की 26वीं आयत और दूसरा शमूएल उसके पहले बाब की 12वीं आयत पढ़ लें तो वहाँ पर लिखा है, तब बनी इसराइल के सब लोग ऊपर को गए और बैतूल में आए और रोए और खुदावंद के सामने वहाँ खड़े हुए और उन्होंने पूरा दिन रोज़ा रखा। यहूदियों का सबत जो है ना वो सबत से शुरू होता था, सबत जो है जुमे को शुरू होता था, जुमे की शाम को, इसलिए उनके नज़दीक शाम से शाम तक का रोज़ा था। ये औकात थे उनके लिए। हमारे बुज़ुर्ग जो हैं वो भी इसी तालीम पर अमल करते आए और वो जब शाम को सितारा देखते थे तो कहते थे कि अब हम रोज़ा रख लें, और दूसरी शाम जिसको हम 24 घंटे के दूसरी शाम जाकर जब वो सितारा देखते थे कि रोशनी जो है वो ख़त्म हो गई दिन की, अब हमें अफ्तारी करनी चाहिए, यानी रोज़ा खोल लेना चाहिए। लेकिन इसी बात को समझने के लिए मैं खुदावंद यीशु मसीह की सलीब के हवाले से बात करना चाहता हूँ कि जब खुदावंद यीशु मसीह को मसलूब किया गया तो वो जुमे को मसलूब किया गया तो उन्होंने कहा कि इससे जल्दी जितने भी लोग सलीब चढ़ाए गए इनको जल्दी उतार लिया जाए क्योंकि सबत शुरू होने वाला है। तो इससे पता चलता है कि सबत उनका शाम को शुरू होता था। इससे समझ में आता है कि हमारे लिए भी शाम से शाम तक का जो रोज़ा है वो ज़रूरी है। लेकिन मैं खुदावंद की इस बात में एक वक्त देखता हूँ, और वो क्या है कि तुम्हारा रोज़ा पोशीदा होना चाहिए। जब हम टाइमिंग की बात करते हैं तो हमारा रोज़ा ज़ाहिर हो जाता है, इतने बजे रखा इतने बजे छोड़ दिया। खुदावंद ने कहा कि तुम्हारा रोज़ा पोशीदा होना चाहिए, सिर्फ बाप को पता होना चाहिए। और मैं इसके लिए सबों को, आप नाज़रीन से भी यही कहना चाहता हूँ कि बराए मेहरबानी इस तरह से रोज़ा रखें कि सिर्फ तुम्हें पता हो और तुम्हारे बाप को पता हो कि तुमने कब खाना पीना बंद किया और कब खाना पीना शुरू करेंगे। ठीक है, वो आप 12 घंटे के लिए करते हैं या 24 घंटे के लिए करते हैं, उसका अजर आपने कहाँ से लेना है? बाप से। और मैं इसी को कहता हूं कि यही हमारे लिए टाइम है कि हम जो नियत कर लेते हैं, जो इरादा कर लेते हैं, उसी के मुताबिक अगर हमारी दुआ कबूल होती है, खैरात कबूल होती है, तो रोज़ा भी कबूल होता है। और यही हमारा वक्त है कि सिर्फ हमें और हमारे बाप को पता होना चाहिए। नाज़रीन, बाबूजी ने
آج ہمیں یہ بتا دیا ہے کہ روزے کے اوقات کیا ہے، لیکن ہمارا مسیحی روزہ پوشیدہ ہونا چاہیے، ہمیں پتہ ہونا چاہیے اور ہمارے باپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ بابو جی، ایک اور پاسبانی وزٹ کے دوران اکثر اوقات ہمیں مومنین خاندان جو ہے پوچھتے ہیں کہ ہمارے روزوں کا دورانیہ 40 دن پر محیط ہے، لیکن کیا اتوار جو ہے، اتوار کو ہم روزہ رکھ سکتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ کلیسیا کی طرف سے مقرر ہے، جیسے میں نے پچھلی بات میں بتایا کہ مقدس پطرس کو اختیار دیا گیا کہ جو کچھ تو زمین پر باندھے گا وہ آسمان پر بندھے گا۔ خداوند کے اختیار کے ساتھ جو کچھ اس نے زمین پر باندھا وہ آسمان پر بھی وہی کچھ ہے۔ پاکماں کلیسیا شروع سے ہمیں سکھاتی ہے، ہر اتوار کو جی اٹھا ہوا مسیح، اس کی ہم عید مناتے ہیں، پاشکا ہوتی ہے۔ ہر اتوار ہر مسیحی کے لیے پاشکا ہے، خداوند یسوع مسیح کا جی اٹھنا، اور عید کو روزہ نہیں رکھا جاتا، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ پرانے عہد نامے میں خروج 12 باب کی 17 اور 18 آیت میں پڑھتے ہیں کہ ان کو پاشکا منانے کا حکم تھا۔ لکھا ہے، تم یہ عید فطیر کرتے رہنا، کیونکہ میں نے خاص اس دن کو تمہارے لشکروں کو ملک مصر سے باہر نکالا، اور تم کو اس دن پشت در پشت ابدی، اس دن کو تم نے کیا کرنا ہے؟ پشت در پشت ابدی فرض مان کر منانا ہے۔ تو ہم ہر اتوار کو چونکہ ہم پاشکا مناتے ہیں، مسیح کے جی اٹھنے کو یاد کرتے ہیں، اس لیے اس دن روزہ واجب نہیں ہے۔ سو ہم نے سیکھا ہے کہ اتوار پاشکا ہے، بنی ایسٹر ہے، یسوع کے جی اٹھنے کا دن ہے، اتوار کو ہم روزہ نہیں رکھتے۔ ایک اور بابو جی سوال جو اکثر ہمارے سامنے آتا ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم پاک ماس کی قربانی میں شامل ہوتے ہیں، ہم روزے میں ہم نے روزہ رکھا ہے، تو کیا ہم پاک شرکت لے سکتے ہیں؟ جی، کیوں نہیں۔ سب سے پہلی بات کہ میں نے بتایا کہ ہماری نیت کیا ہے کہ ہم نے روزہ رکھ کر خدا باپ کو خوش کرنا ہے، اس کی قربت میں جانا ہے، اس کو حاصل کرنا ہے، کیونکہ ہمارے نزدیک حصول خدا جو ہے وہی جنت ہے، وہی الفردوس ہے، وہی بہشت ہے۔ تو ہم نے خداوند کو، تو خداوند تو خود کہتا ہے، جب وہ کہتا ہے لو کھاؤ یہ میرا بدن ہے، لو یہ پیے، تو جب ہم اس کو جس کے وسیلہ سے روزے کی بات کرتے ہیں، اسی کو حاصل کرنے سے روزہ ٹوٹ نہیں جاتا، بلکہ ہم زیادہ تقویت پاتے ہیں۔ کلیسیا کی طرف سے 40 دن دیے گئے ہیں روزے کے لیے، تو کیا عام سال کے دوران ہم روزہ رکھ سکتے ہیں؟ ضرور، کیوں نہیں۔ اگر آپ کلام اقدس کو پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کہ انہوں نے بہت سے مقاصد کے لیے روزہ رکھا۔ میں عوام سے بھی بات کرنا چاہتا ہوں کہ بہت سے مقاصد کے لیے روزہ رکھا جاتا تھا۔ آج بھی دنیا میں ہر انسان جو ہے وہ اپنے مقاصد کے لیے، لیکن یہ جو روزے ہیں یہ خاص مسیح کے دکھوں اور مصیبتوں پر دھیان و گھیان کر کے اس میں شامل ہو کر فاقہ کرتے ہوئے، بھوک اور پیاس کا تجربہ کرتے ہوئے ہم یسوع کے ساتھ چلتے ہیں۔ جب ہم اس کے دکھوں میں شریک ہوں گے تو پھر ہم اس کے جی اٹھنے میں بھی شریک ہوں گے۔ تو اس وقت بھی اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو دوسرا سیموئیل اس کے 12ویں باب کی 16ویں آیت میں پڑھ سکتے ہیں کہ داؤد نے اپنے بیٹے کی صحت مندی کے لیے روزہ رکھا۔ نہمیہ اس کے پہلے باب کی 4 آیت میں لکھا ہے کہ جب انہوں نے ہیکل کی تباہی کی خبر سنی تو اس نے روزہ رکھا۔ آستیر جو ہے وہ بھی اپنے قوم کو نجات دینے کے لیے، مخلصی دینے کے لیے روزہ رکھنے کے بارے میں کہتی ہے۔ اشعیاء 58 باب میں کچھ اور طرح سے روزے کا بیان کیا گیا جو میں ناظرین سے بھی کرنا چاہتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ روزہ رکھنا جو ہے کیا خدا کی پسند کے روزے کی بات کرتا ہے، اور پھر اس نے 58:6-7 میں لکھا ہے کہ خدا جو ہے وہ فرماتا ہے کہ میری پسند کا روزہ یہ نہیں کہ تو بھوکا رہے، بلکہ میری پسند کا روزہ کیا ہے کہ تو بھوکے کے لیے اپنی روٹی توڑے۔ تو تیسری بات نیا عہد نامے میں جو میں بتانا چاہتا ہوں کہ مقدس مرکز کی انجیل کے 2 باب کی 18ویں آیت اور مقدس لوکا کی انجیل کے 18ویں باب کی 12ویں آیت، وہاں پر لکھا ہے کہ خداوند کے پاس یوحنا کے اور فریسی لوگ، یوحنا کے شاگرد اور فریسی آ کرتے، ہم اکثر روزہ رکھتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ
لوگوں میں اکثر روزہ رکھنے کا رجحان تھا۔ اور اگر ہم لوکا کی انجیل پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے کہ دو شخص جب دعا کے لیے جاتے ہیں تو ایک فریسی جو ہے وہ کیا کہتا ہے، میں ہفتے میں 2 بار روزہ رکھتا ہوں۔ تو اس لیے ہم بھی سال میں جب چاہیں جس وقت چاہے روزہ رکھ سکتے ہیں، لیکن یہ جو ایام ہے یہ خاص ایام ہے، ان میں بھی روزہ رکھنا ہمارے لیے ضروری ہے۔ بابو جی اور بھی ہماری رہنمائی کریں آپ، ہر سال روزے کی تاریخ، راگ کے بدھ کی تاریخ یا جو ہم پاشکا مناتے ہیں اس کی تاریخ بدل جاتی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ ناظرین کو بتائیں، اس کی ہسٹری بتائیں، تاریخ بتائیں، کیونکہ ہر سال یہ سوال ہوتا ہے کہ جی اس سال روزے کب آ رہے، تاریخ بدل گئی ہے۔ تو تاریخ کے بارے میں چاہتا ہوں تھوڑا سا ناظرین کے سامنے پیش کریں تاکہ ہماری رہنمائی ہو سکے ازروِ بائبل بھی اور ہسٹوریکل بھی، کہ اس کی وجہ کیا ہے کہ ہر سال تاریخ بدل کر آتی ہے۔ سب سے پہلے میں ناظرین کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے روزے اور ہماری عید یعنی ایسٹر جو ہے وہ چاند کے حساب سے آتی ہے، کیونکہ بہت سے لوگوں کو اس کا پتہ نہیں، وہ کہتے ہیں کہ جیسے کرسمس ہے اسی طرح یہ فکس ہے۔ اور دوسری بات یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ پاکمہ کلیسیا جو ہے وہ سال ہر سال ایک کیلنڈر بنا دیتی ہے۔ اسی سال کے کیلنڈر کو اینڈ پہ آپ پڑھ کے دیکھیں تو وہاں لکھا ہوگا 2016 کو کب روزے ہوں گے اور کب ایسٹر آئے گا، یہ چاند کے حساب سے۔ یہاں میں ایک اور بات جو بتانا چاہتا ہوں کہ یہودی چاند کے حساب سے آتے، کیونکہ یہودیوں کی عید جو تھی نا، عید پاشکا، وہ نیسان کے مہینے میں آتی تھی جس کو ہم اپریل کہتے ہیں۔ اور اگر آپ اس کو پڑھنا چاہتے ہیں، اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو خروج 12ویں باب کو پورے کو پڑھیں، لیکن میں 6 آیت کو بیان کرنا چاہتا ہوں کہ وہاں پر صاف طور پر لکھا ہے کہ تم اس دن کے 14ویں دن، اس مہینے کے 14ویں دن کو یہ منانا۔ یہ فسح کی بات ہے کہ 7 دن تک اس برے کو رکھنا اور پھر 7 دن تک اس طرح، تو وہ 14ویں دن کا لکھا ہے کہ 14ویں کی رات۔ اور اب بھی جب چاند پورا ہوتا ہے تب ایسٹر آتی ہے، اگر چاند پورا نہیں تو پھر دوسرے اتوار ایسٹر آئے گی۔ کیتھولک مسیحی تعلیم کی 7ویں کی کتاب ہے، یہ جو بچے پڑھتے ہیں میں ان کے لیے بھی کہنا چاہتا ہوں، 7ویں کی کتاب میں یوں لکھا ہے کہ 21 مارچ سے 25 اپریل کے درمیان یہ عید منائی جاتی ہے۔ اور اگر ہم پرانے عہد نامے میں جائیں تو نیسان کا مہینہ بھی جو ہے وہ آدھا مارچ ہے اور آدھا اپریل سے شروع ہوتا ہے۔ ایسٹر اور تاریخ معلوم کرنے کا طریقہ کچھ یوں ہے کہ 21 مارچ کے بعد جس تاریخ کو چاند پورا ہو جائے اس سے اگلا اتوار جو ہے وہ عید ہوگی، اور اگر کسی طرح سے چاند اتوار کے دن پورا ہوتا ہے تو پھر اگلے اتوار جو ہے وہ عید ہوگی۔ اسی حساب سے روزے جو ہیں وہ رکھے جاتے ہیں، جن میں سے 5 اتوار نفی کر کے یہ بدھ کو آتے ہیں۔ میں کیتھولک ٹی وی کی طرف سے بابو اعظم یوسف کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جنہوں نے مسیحی روزے کی روحانیت پر خوبصورت گفتگو کی، اور آج کی یہ ساری گفتگو سوال و جواب ہمارے ایمان کی تقویت کا باعث ہوں گی، اور یہ گفتگو ہمیں دعوت بھی دیتی ہے کہ ہم روزہ ریاضت، دعا بندگی اور خیرات اور کفارے سے مسیح کی اذیتوں، دکھوں، صلیبی موت کو یاد کرتے ہوئے عید پاشکا کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں۔ آپ سب کو خداوند برکت دے، آمین۔